सबसे पहले अहम खबर ये कि जस्टिस काजी फाइज ईसा केस में उनकी अहलिया ने बयान रिकॉर्ड करा दिया है। जस्टिस काजी फाइज ईसा की अहलिया ने वीडियो लिंक पर बयान रिकॉर्ड कराया। उन्होंने कहा कि वो स्पेनिश हैं, उनके पास स्पेनिश पासपोर्ट है, ये बयान दिया है। मजीद उन्होंने अपने बयान में क्या कहा है, नुमाइंदा खुसूसी अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी हमारे साथ मौजूद है, उनसे जानेंगे। जी क़य्यूम। अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी, आपको आवाज़ आ रही है तो बताइए कि आज की समाअत का अहवाल आपके पास क्या है? वीडियो लिंक के जरिए बयान रिकॉर्ड करा दिया है जस्टिस काजी फाइज ईसा की अहलिया ने। आज जस्टिस काजी फाइज ईसा की अहलिया सरीना करेरा ईसा खोसो जो हैं, उन्होंने अपना वीडियो लिंक के ऊपर बयान जो है वो दिया है 10 रुकनी फुल कोर्ट के सामने। और अब जस्टिस काजी फाइज ईसा की अहलिया ने अपने उस एक तफसीली बयान था, तकरीबन काफ़ी देर आधे पौने घंटे तक जो है वो ये उनका चला है, बयान चला है और अपने इस बयान के अंदर उन्होंने वो तमाम सवालात और वो बात जो कि मनी ट्रेल ज़राए के हवाले से की जा रही थी, वो कौन से ज़राए हैं जिनके ज़रिए से काजी फाइज ईसा की अहल खाना ने लंदन के अंदर प्रॉपर्टीज़ ख़रीदी। जस्टिस काजी फाइज ईसा की जो अहलिया हैं, उन्होंने ये बताया कि वो क्योंकि बाय बर्थ स्पेनिश हैं, उनकी वालदा का नाम करेरा था और उनके वालिद जो हैं वो उनका नाम खोसो है, तो लिहाजा उनका जो बर्थ सर्टिफिकेट के ऊपर नाम है वो सरीना करेरा खोसो है और इसी नाम से उनका पासपोर्ट है। जबकि पाकिस्तान के अंदर क्योंकि 1983 में उनकी शादी हुई, उसके बाद जो हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से उनको शनाख्ती कार्ड मिला, उसमें उनका नाम सरीना ईसा है। उन्होंने ये भी कहा कि क्योंकि लंदन के अंदर जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो पाकिस्तान के आईडी कार्ड पर नहीं बल्कि पासपोर्ट के ऊपर ख़रीदी जा सकती हैं, तो उन्होंने उन जो प्रॉपर्टीज़ ख़रीदी हैं वो उनका पासपोर्ट के ऊपर जो नाम है उसके ज़रिए ख़रीदी। उन्होंने अपने मुख्तलिफ़ पासपोर्ट्स भी दिखाए और उन्होंने कहा कि वो गैर मुल्की हैं और पाकिस्तान के अंदर उनको जब उनके शौहर वकील थे तो 5 साल का वीज़ा दिया जाता था, लेकिन गुज़िश्ता 2018 के बाद से उनको सिर्फ हरासा करने के लिए 1 साल का वीज़ा दिया गया। उन्होंने ये भी बताया कि उनके फादर जो हैं वो इस वक्त एलिंग हैं और वो हैं, जबकि उन्होंने ये कहा कि वो कराची अमेरिकन स्कूल के अंदर पढ़ाती रही हैं, उससे जो उनकी होती थी। और फिर उन्होंने ये भी बताया कि टैक्स रिटर्न्स जो हैं वो रेहान नकवी की एडवाइस के ऊपर वो जारी करती रहीं। जस्टिस काजी फाइज ईसा की अहलिया का ये भी कहना था कि ना सिर्फ ये कि वो उनके अमेरिकन स्कूल से प्रॉपर थी, बल्कि क्लिफ्टन में भी उनका एक घर था और जबकि शाह लतीफ़ टाउन के अंदर एक प्लॉट भी था। और इसके अलावा उन्होंने बताया कि उनके नाम के ऊपर जो कि उनके वालिद के नाम से उनको एग्रीकल्चर लैंड जो है वो फराहम की गई है, वो उनके नाम पर है और उन्होंने उसके तमाम खसरा नंबर, यानी कि डेरा मुराद जमाली में उनके कौन कौन से खसरा नंबर पर उनकी लैंड अराजी है, नसीराबाद के अंदर जो खसरा नंबर थे लैंड अराजी के, और वो कई खसरा नंबर तकरीबन खसरा नंबर 143 से लेकर खसरा नंबर 206 तक, और फिर इसी तरह से मुख्तलिफ खसराजात जो हैं उस प्रॉपर्टी के वो उन्होंने अदालत के अंदर पढ़े। और उन्होंने कहा कि मुझे टैक्स एडवाइस ये की गई थी कि लैंड जो है ज़रई अराजी, ये इनकम टैक्स इसके ऊपर अदा नहीं किया जाता, ये हमारा कानून है और ये काबिल टैक्स आमदन नहीं है। जस्टिस काजी फाइज ईसा की अहलिया का कहना था कि मैंने जो भी टैक्स रिटर्न्स अब तक दाखिल किए हैं वो अपने जो सॉलिसिटर हैं रेहान नकवी, उनकी एडवाइस पर जारी किए, और जब मुझे ये बताया गया कि पाकिस्तान के अंदर कानून तब्दील हो गया है तो फिर उन्होंने उस कानून के मुताबिक जो है वो टैक्स रिटर्न्स जो हैं जमा कराया। उन्होंने कहा कि जो मैंने आखिरी टैक्स रिटर्न पाकिस्तान के अंदर जमा कराया वो 76 लाख रुपए से ज़्यादा है। जस्टिस काजी फाइज ईसा की अहलिया ने कहा कि उनके जो प्रॉपर्टी थी कराची क्लिफ्टन में और शाह लतीफ़ टाउन के अंदर वो भी फ़रोख्त की गई, और उन्होंने ये भी बताया कि इस हवाले से जब उन्होंने बाहर प्रॉपर्टीज़ ख़रीदनी थी 2003 के अंदर, पाकिस्तान के स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक जो है उसमें 2 अकाउंट्स खोले गए। एक अकाउंट जो था वो पाउंड अकाउंट था, जबकि दूसरा अकाउंट डॉलर अकाउंट था। और उन्होंने कहा कि 2003 से 2013-14 तक इस अकाउंट के अंदर 7 लाख पाउंड की रकम जो है वो ट्रांसफ़र की गई। उन्होंने कहा कि क्योंकि बरतानिया के अंदर जो मेरा अकाउंट है और वो भी मेरे पासपोर्ट के नाम पर है, और जो कराची बैंक
کے اندر اسٹینڈرڈ چارٹرڈ بینک کے اندر میں نے اکاؤنٹ کھولے تھے، وہ بھی میرے اکاؤنٹ کے اوپر ہیں۔ تمام تر اور یہ تفصیلات رقم میرے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی اہلیہ نے ویڈیو لنک کے ذریعے ریکارڈ کرائی ہیں۔ یہ تفصیلات بہت شکریہ، آپ نے ہمیں ڈیٹیلز دی عبدالقیوم صدیقی۔ وفاقی وزیر شیریں مزاری نے کہا ہے کہ بھارت 184 ووٹ لے کر سلامتی کونسل کا غیر مستقل رکن منتخب ہو گیا۔ سوال یہ ہے کہ پاکستان نے ایسا کیوں ہونے دیا کہ خطے سے کوئی اور مقابلے پر نہ آئے؟ ہم بھارت کی نامزدگی پر راضی کیوں ہوئے؟ جو بات زیادہ پریشان کن ہے وہ بھارت کا اتنے زیادہ ووٹ لینا ہے۔ شیریں مزاری نے کہا کہ یہ حقیقت ہے کہ ایسے وقت میں جبکہ بھارت نے کشمیر کی آئینی حیثیت تبدیل کی، پاکستان پر حملے کر رہا ہے، چین اور نیپال کے ساتھ بھی تنازع جاری ہے، بھارت کو ان حالات میں بلا مقابلہ منتخب ہونے دینا، اس کے اقدامات کو جائز بنانا ہے۔ اگرچہ بھارت کے اقدامات عالمی قوانین اور کشمیر پر سلامتی کونسل کی قراردادوں کی کھلم کھلا خلاف ورزی ہے۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے کالعدم جماعت الدعوہ کے مزید 4 رہنماؤں کے خلاف کیس پر فیصلہ سنا دیا ہے۔ پروفیسر ظفر اقبال اور یحییٰ مجاہد کو 5 سال قید، 50,000 جرمانے کی سزا سنا دی۔ عدالت نے پروفیسر حافظ عبد الرحمان کو 1 سال قید، 20,000 روپے جرمانے کی سزا سنا دی۔ عدالت نے حافظ عبدالسلام بن محمد کو بھی 1 سال قید، 20,000 جرمانے کی سزا سنائی ہے۔ انسداد دہشت گردی عدالت نمبر 3 کے جج اعجاز احمد نے کیس پر فیصلہ سنایا۔ جماعت الدعوہ کی طرف سے نصیر الدین نیّر ایڈوکیٹ نے عدالت میں دلائل دیے۔ سی جی ڈی کی طرف سے درج مقدمہ نمبر 20/19 میں تمام گواہوں کے بیانات ریکارڈ کیے گئے۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے چند ماہ قبل جماعت الدعوہ کے امیر پروفیسر حافظ محمد سعید اور پروفیسر ظفر اقبال کو مجموعی طور پر 11 سال قید سزا سنائی تھی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے نجی لیبارٹریز کے لیے کورونا ٹیسٹ کی یکساں قیمت مقرر کرنے کا حکم دے دیا۔ وزیر اعلیٰ نے آکسیجن سلنڈر کی قیمتوں میں اضافے اور ذخیرہ اندوزی کا بھی سخت نوٹس لیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے صوبائی وزیر صحت اور سیکرٹری صحت کو ہدایت جاری کر دی۔ ان کا کہنا ہے کہ پرائیویٹ لیبارٹریز کو کورونا ٹیسٹ کے نرخوں کے معاملے پر من مانی کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ پرائیویٹ لیبارٹریز کے لیے کورونا کی مناسب ٹیسٹ فی مقرر کر کے اس پر عمل کرایا جائے۔ پرائیویٹ لیبارٹریز کو عوام کو لوٹنے کی اجازت نہیں دے سکتے۔ وزیر اعلیٰ کا کہنا تھا کہ صوبے میں آکسیجن سلنڈر کی مقرر کردہ نرخوں پر دستیابی کو ہر صورت یقینی بنایا جائے۔ ذخیرہ اندوزی کرنے والوں کے خلاف سخت قانونی کارروائی ہوگی۔ اور جب ماہرین کہتے ہیں کہ ماسک پہنیں، دوسروں سے کم از کم 6 فٹ دور رہیں، ہاتھ دھوتے رہیں اور رش والی جگہوں پر نہ جائیں، تو ان کا بنیادی پیغام یہ ہوتا ہے کہ خود سے ٹکرانے والے کرونا وائرس کی تعداد کو کم سے کم رکھنے کی کوشش کریں۔ مغربی میڈیا کا ماہرین کے حوالے سے کہنا ہے کہ کرونا وائرس سے متاثرہ چند ذرات انسان کو بیمار نہیں کرتے، کیونکہ انسان کی قوت مدافعت ان چند ذرات کو فوری طور پر ختم کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کتنی تعداد میں یہ وائرس ہو تب انسان بیمار پڑتا ہے۔ اس کا حتمی جواب دینا ممکن نہیں، کیونکہ کرونا انفیکشن جس وقت جڑ پکڑتا ہے اس مخصوص لمحے تک پہنچنا انتہائی مشکل ہے۔ تاہم مغربی ماہرین کا کہنا ہے کہ ابھی صرف یہ کہا جا سکتا ہے کہ فی الحال کووڈ-19 اس وقت جڑ پکڑتا ہے جب اس کے سینکڑوں وائرس کسی انسان کے جسم میں داخل ہوں۔ یہاں مسئلہ یہ بھی ہے کہ ہر انسان میں اس وائرس کی تعداد اور اس کی علامات کی شدت الگ الگ دیکھنے میں آ رہی ہے۔ اس لیے ہو سکتا ہے کہ جو شخص دیکھنے میں بالکل درست لگے اس میں کرونا وائرس کو بڑی تعداد میں منتقل کرنے کی صلاحیت ہو۔